شولا پیدا ہوئی کلانے نامی یہ کشوری گھر میں آچر کو بانا ہے پرماتما ہے ایشور ہمارے سندر سسر بام لئی ایتی دے اے گنگر موبان ہمارے سسر من لئی دیر جا سرکے ہمارے ساس من لئی دیولا مال ہمارے گتنی من لئی مورن گالی شکی پھولا کے ہم دیبارا من لیئی گتا ہارو کل کے آسوامی کے نام کھونا Get up!
जाएंगी। अंधा यंगी का पुत्र श्रवण कुमार था। श्रवण कुमार ने लिया अपने माता पिता को कंधे कांवर उठाए, चारों धाम को कराने चले। अंधा यंगी को लग गई खेतली वन में शीतल प्यास। श्रवण कुमार ने गए जल भर में नई सरजुग में। महाराजा दशरथ ने शब्द भेदी तीर को मारे। राम राम को श्रवण कुमार अपनी प्राण को त्यागे। महाराजा दशरथ ने गम श्रवण कुमार को गागर लेकर गया अंधांधी के पास। आवाज से अंधा यंधी पहचान गया, मेरा पुत्र नहीं है। अंधा यंधी ने दिया महाराजा दशरथ को श्राप, अपने पुत्र वियोग में महाराजा दशरथ।